अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर डिजिटल और मैं हूं अतीक खालिद धन्याल। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान के तीनों डिवीज़न्स में दानिश स्कूल तामीर करने की हिदायत कर दी। बैनुल-अक़वामी मेयार की आला तालीम के साथ साथ रिहाइश की सहूलत भी फ़राहम की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर-ए-आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर खान ने मुलाकात में वज़ीर क़ानून इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़, वज़ीर इक़्तिसादी उमूर अहज़ खान चीमा और मुतल्लिका आला हुकाम ने शिरकत की। इस मौके पर शहबाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान को दरपेश मसाइल के हल के हवाले से कमेटी तश्कील देते हुए कहा कि कमेटी गिलगित बल्तिस्तान को दरपेश तमाम मसाइल पर मुशावरत के बाद अपनी सिफारिशात पेश करे। मुलाकात के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान के तीनों डिवीज़न में दानिश स्कूल तामीर करने की भी हिदायत की। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि गिलगित बल्तिस्तान में गरीब व नादार घरानों में तालीम ताल्लुक़ रखने वाले बच्चों और बच्चियों के लिए दानिश स्कूल कायम कर रहे हैं, जहां बैनुल-अक़वामी मेयार की आला तालीम के साथ साथ रिहाइश की सहूलत भी फ़राहम करेंगे। उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की तरक्की, उन्हें सेहत और तालीम की सहूलियात की फ़राहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि गिलगित बल्तिस्तान में सियाहत की वसी इस्तेदाद से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए सिफारशात मुरतब करके पेश की जाएँ। गिलगित बल्तिस्तान में अताबाद और हारपुर पन बिजली मंसूबे की तकमील पर काम की रफ्तार को तेज़ किया जाए। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने शमसी तवानाई के मंसूबों के हवाले से लाए अमल मुरतब करके पेश करने की भी हिदायत की। इस्लामाबाद की सेनेट के लिए टेक्नोक्रेट और जनरल नशिस्तों पर हुकूमती इत्तेहाद के उम्मीदवार और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और राना महमूद कामयाब करार। सेनेट इंतखाबात में कौमी असम्बली के 310 अरकान ने इस्तेमाल किया। इस्लामाबाद की जनरल और टेक्नोक्रेट नशिस्त पर दो दो उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर इसहाक़ डार का मुकाबला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार राजा अंसर महमूद, जबकि जनरल नशिस्त पर हुकूमती इत्तेहाद के राना महमूदुल हसन का मुकाबला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के फर्जंद अली शाह से था। हुकूमती इत्तेहाद के उम्मीदवार इसहाक़ डार सेनेट की टेक्नोक्रेट और जनरल नशिस्त पर राना महमूदुल हसन सेनेट के रुकन मुंतखब हो गए। इसहाक़ डार 222 वोट लेकर कामयाब हुए। उनके मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार राजा अंसर महमूद को 81 वोट मिले, जबकि 5 अरकान कौमी असम्बली के वोट मुस्तरद हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने अडयाला जेल में केस की समाअत के दौरान दावा किया है कि अहलिया बुशरा बीबी को बनी गाला में जहर दिया गया। अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस पर समाअत हुई। इस दौरान बानी पीटीआई का एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना से मुकालमा हुआ। बानी पीटीआई ने दावा किया कि बुशरा बीबी को बनी गाला में जहर दिया गया है, मुझे पता है कि इसके पीछे कौन है। उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी की जल्द और ज़ुबान पर निशानात पड़ गए हैं। अदालत बुशरा बीबी के मुकम्मल मेडिकल चेकअप और इंक्वायरी कराने का हुक्म दे। इमरान खान ने मुतालबा किया है कि बुशरा बीबी का मुआयना शौकत खानम के डॉक्टर आसिम यूनुस से कराया जाए। अदालत ने बानी पीटीआई को बुशरा बीबी के तिबी मुआयने की दरख्वास्त देने की हिदायत की। रहनुमा तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर ने कहा है कि अलकादिर ट्रस्ट केस भी तोशाखाना की तरह बेबुनियाद है। जब आज़ाद अदलिया के सामने ये केसेस आएंगे तो ख़त्म हो जाएंगे। रहनुमा तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बानी पीटीआई से आज जेल में मुलाकात हुई है। बानी पीटीआई के खिलाफ अलकादिर ट्रस्ट का केस चल रहा है। ये केस भी तोशाखाना की तरह बेबुनियाद है कि ट्रस्टी खुद कभी मालिक नहीं होता। जब आज़ाद अदलिया के सामने ये केसेस आएंगे तो ये ख़त्म हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई की नाअहली का केस सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे अल्तवा है। फार्म 45 को फार्म 47 में शिकस्त में तब्दील किया गया, इस पर भी फैसला देना चाहिए। बैरिस्टर गोहर का कहना था कि बुशरा बीबी के हवाले से हमें बहुत से खदशात हैं। बुशरा बीबी को स्लो पॉइजनिंग दी जा रही है। महाज आराई हम में से कोई नहीं चाहता। बुशरा बीबी को बनी गाला में किसने रखा? बुशरा बीबी का अडयाला में होना चाहिए था। हमारा मुतालबा है बुशरा बीबी का ख्याल रखा जाए। रहनुमा तहरीक इंसाफ ने कहा कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात हमारा अंदरूनी मामला है, इसको हल करेंगे। हमारी जो बहनें जेलों में हैं उनको फौरी रिहा किया जाए। मजीद कहा कि बानी पीटीआई ने मुलाकात के दौरान खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन रुकवाने की मजम्मत की है और हाई कोर्ट के जजेस के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच बनाने का मुतालबा किया है।
صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن آزاد جموں و کشمیر راجہ سجاد احمد خان ایڈوکیٹ نے کہا کہ وزیراعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق سابق وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر بننے کی کوشش نہ کریں۔ اس وقت حالات اور تھے، آج کے حالات یکسر مختلف ہیں۔ راجہ سجاد احمد خان ایڈوکیٹ نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کی مدت ملازمت اور سپریم جوڈیشل کونسل کی حیثیت تبدیل کرنے کے حوالے سے آئینی ترامیم کی خبروں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ذاتی اناد کی بنیاد پر ایک شخص کو عہدے سے ہٹانے کے لیے آئینی ترمیم کسی طور بھی ریاست و عوام کے مفاد میں نہیں بلکہ بدنیتی پر مبنی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ وزیراعظم آزاد کشمیر کے بہت سے اقدامات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، مگر ان کے ارد گرد جمع ہونے والے قانونی مشیر اپنے ذاتی مفاد کی خاطر انہیں ایسے معاملات میں الجھا رہے ہیں جس سے وزیراعظم یا ریاست کو کوئی فائدہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایڈوکیٹ جنرل کو عہدے سے ہٹانا اور سیکرٹری قانون کی تعیناتی سے یہ بات واضح ہے کہ وزیراعظم آزاد کشمیر ہر عہدے پر اپنی مرضی اور اپنی چاپلوسی کرنے والے شخص کو تعینات کر کے اپنے ذاتی مقاصد کی تکمیل چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے چیف جسٹس کی مدت ملازمت کم کرنا انتہائی قابل مذمت ہے۔ راجہ سجاد احمد خان ایڈوکیٹ نے کہا کہ وزیراعظم آزاد کشمیر کے ان اقدامات کے خلاف آزاد کشمیر بھر میں شدید رد عمل ہوگا، جس سے آزاد کشمیر کی اعلیٰ عدلیہ متنازع ہوگی۔ صدر سپریم کورٹ بار نے کہا کہ مجوزہ آئینی ترامیم دراصل آزاد کشمیر کے ڈھانچے کو تبدیل کرنے کی سازش ہے، جس کے خلاف بھرپور رد عمل دیں گے۔ راولکوٹ میں جعلی پیر کا معاملہ۔ جعلی پیر بظاہر روحانی علاج کرتا ہے جبکہ حقیقت میں منشیات فروشی کا دھندا کرتا ہے۔ پولیس منشیات فروش کے خلاف کارروائی کرنے سے قاصر۔ شمس آباد کے رہائشی شبیر حیات نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چند شر پسند عناصر نے میرے بیٹے کو اغوا کر رکھا ہے اور مجھے مار کر معذور کرنا چاہتے ہیں۔ شہری کا کہنا ہے کہ اس گروہ میں ایک جعلی پیر شامل ہے جس کا نام احمد رضا نقشبندی ہے، جو بظاہر روحانی علاج کرتا ہے مگر دراصل میں حقیقت میں یہ شخص منشیات فروش گروہ کا سرغنہ ہے۔ شہری نے کہا کہ اس کا بیٹا ایان شبیر حافظ قرآن ہے جو مدرسے میں پڑھتا تھا جس کی دستار بندی ہونا تھی، مگر مذکورہ شخص نے نشے کی لت میں پھنسا دیا ہے۔ شہری نے کہا کہ پولیس اہلکاروں اتفاق فیضی اور انجم سلیم نے بھاری رشوت بھی وصول کی مگر کوئی کارروائی نہیں کی۔ ڈی آئی جی اور ایس ایس پی پونچھ سے بھی درخواست کی مگر پھر بھی کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ شبیر حیات کا کہنا تھا کہ پولیس نے جعلی پیر منشیات فروش سے مل کر مجھے ذہنی طور پر ٹارچر کیا اور اب میں مریض ہو چکا ہوں۔ شہری نے اعلیٰ حکام سے انصاف فراہم کرنے کی اپیل کی۔ ڈپٹی کمشنر میرپور چودھری یاسر ریاض کی خصوصی ہدایت پر نائب تحصیلدار کی ہمراہ پولیس جاتلاں اور اس کے ملحقہ شہروں کی چیکنگ، ہوٹلوں، بیکریوں، سبزی، پھل اور دیگر ناقص اشیاء پر جرمانے کیے گئے۔ نائب تحصیلدار میرپور راجہ اعجاز نے ہمراہ چوکی افسر سید افتخار حسین شاہ جاتلاں بازار، جاتلاں ہڈ چوڑیاں اور دیگر مقامات پر چیکنگ کی۔ دوران چیکنگ ناقص اور غیر معیاری اشیاء برآمد ہونے پر دکانداروں کو بھاری جرمانے عائد کیے اور آئندہ کے لیے وارننگ بھی جاری کی۔ دوران چیکنگ جاتلاں بازار میں مرکزی سڑک پر کھڑی تمام گاڑیوں کو شفاخانہ حیوانات کے احاطے میں کھڑی کرنے کی سختی سے ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ مین روڈ پر گاڑیاں کھڑی ہونے کی وجہ سے ٹریفک جام ہوتی ہے جس کی وجہ سے عوام کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لہٰذا سڑک کے کنارے تمام تجاوزات کو فوری طور پر ختم کیا جائے۔ اگر کسی نے غفلت سے کام لیا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ راولاکوٹ درک میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام احتجاجی دھرنے کے 200 دن مکمل ہونے پر افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ افطار ڈنر کے بعد غصب شدہ حقوق کی بازیابی کے لیے مشتعل بردار ریلی بھی نکالی گئی۔ گزشتہ شب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام بجلی بلوں پر ٹیکسز کے خلاف، آٹے پر سبسڈی کی بحالی اور اشرافیہ کی مراعات کے خلاف افطار ڈنر اور احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا گیا جس میں درک، حسین کوٹ، ترار اور ملحقہ علاقوں سے سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ افطار ڈنر اور احتجاجی ریلی کے شرکاء سے ممبر جوائنٹ ایکشن کمیٹی عمر نذیر کشمیری نے خصوصی خطاب کیا جبکہ 11 مئی کو ہونے والے لانگ مارچ میں درک، حسین کوٹ اور نواحی علاقوں سے بڑی تعداد میں شمولیت کے اہداف لیے گئے۔
اسی کے ساتھ ہی جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت نہیں مزید تفصیلات ہی لے رہی ہے ہمارے ساتھ.